बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िर इकराम, मैं हूँ राना नासिर खान अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सलाम कबूल फरमाइए। सबसे पहले हम चलते हैं जनाब DGSISPR की तरफ। उन्होंने जनाब अपनी एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसका कौम को बहुत समझे बेचैनी से इंतज़ार था, और कौम जानना चाहती थी कि झूठ और सच के तूफ़ान में कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है। तो आप ये समझें कि ज जो ट्रेन का हादसा हो गया, इसको मैं एक हादसा ही कहूँगा, क्योंकि बलूचिस्तान में जो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर या आम लोगों के ऊपर जो हमलों की तारीख कोई इतनी समझे कि नई नहीं है। ये सब वही लोग हैं, बेशक वो BLA की शक्ल में हों या वो प्रो इंडियन सियासतदान हों, प्रो अफगान सियासतदान हों। इन सब ने एक मुनाफिकत का लिबादा ओढ़ा हुआ है, और उन सब का टारगेट है पाकिस्तानियों की शक्ल में पंजाबी, पंजाबियों की शक्ल में पठान। जो भी बलूचिस्तान में मौजूद है, वो सब उनको टारगेट करना चाहते हैं और उनको टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि आप समझते हैं कि हमारी आइडेंटिफिकेशन छुपाई नहीं जा सकती। तो हम वहाँ पे इसलिए हैं कि वहाँ पे हम चाहते हैं कि ये हमारा वतन है, ये फले फूले। और वो जो समझ लें कि तागूत के नुमाइंदे हैं, वो चाहते हैं कि उनके बच्चे उसी तरह जो गुर्बत की चक्की में पिसते रहें, और कभी वो गुर्बत के घन चक्कर से बाहर ना निकलें। तो कभी वो ट्रेनों के ऊपर हमले करते हैं, तो कभी वो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमले करते हैं। इसी तरह उन्होंने अपना एक अलग से मीना बाजार लगा रखा है, जहां से वो पैसे बटोरते हैं। कभी उनके सरदार आगे आते हैं, और कभी वो फिर मौलाना जैसे लोगों को आगे करते हैं, जो हमें ये नवीज सुनाने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता हमारे मुंह में खाक, मौलाना की मुंह में कंद और खाक। क्योंकि वो बोल रहे थे कि अगर बलूचिस्तान के लोग, 3 जिला के लोग सिर्फ आज़ादी का ऐलान करते हैं, तो यूनाइटेड नेशन उनको तस्लीम कर लेगा। मौलाना असल में उनको एक राह दिखा रहे थे कि अगर बलूचिस्तान के लोग ऐसा कर लें, तो आप समझे कि पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है, उसको लेने के देने पड़ जाएंगे। असल में बात उलझी हुई बहुत है। हम इसको यहीं से बात को आगे बढ़ाएंगे कि BLA हो या बलूचिस्तान के आम नौजवान हो, उनमें क्योंकि सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सी बेचा पाबंदियों की वजह से एक बहुत बड़ी दरार जो है वो समझे कि पैदा हो चुकी है, और ये दरार जो है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। क्योंकि अब आप समझे कि जो 16 साल के बच्चियां या बच्चे हैं, आप उनको अब मजीद मुताला पाकिस्तान का झूठ जो आपने बहुत बोला, बहुत बोला, बहुत बोला, और अब आप उनके ज़हनों में नहीं समा सकता, क्योंकि लोगों ने उस झूठ को पीछे छोड़ दिया है। लोग सोशल मीडिया की ज़िंदगी में आ गए हैं, और हमारी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, जो या हमारे जो अकाबरीन हैं, जो इस मुल्क को चलाने के दर पे हैं, मैं बल्कि ये कहना चाहता हूँ कि वो चलाने के दर पे नहीं, बल्कि जलाने के दर पे हैं। तो वो जनाब इस वक़्त वही पुराना जो ढोंग है वो रचा रहे हैं, और नौजवान बच्चों बच्चियों को ये बता रहे हैं कि यही जो वज़ीर-ए-आज़म है, ये आपका मुक़द्दर है, और यही जो वज़ारत आला के लोग हैं, यही आपका मुक़द्दर है। आप लोगों के लिए इस मुल्क में कोई स्पेस नहीं है। और उसका रिज़ल्ट ये हो रहा है कि नौजवान और नौजवान बच्चियां, वो बेशक कुछ भी हों, अगर बंदूक उठाने वाले चंद एक हैं, तो बहुत से ऐसे नौजवान बच्चियां जो बच्चे हैं, जो आपकी इन बातों को बिल्कुल अब सच नहीं मान रहे। अगर आप उनको आजमाना चाहते हैं, तो आप उनके साथ डायलॉग करके देख लें। आप लम्ज में मत जाएं। आप जो ग्राउंड लेवल के जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट की जो यूनिवर्सिटीज हैं, आप उनमें जाएं, आप हाई स्कूलों में जाएं, तो आपको बहुत अच्छे से अंदाजा हो जाएगा कि पाकिस्तान की नौजवान बच्चियां और बच्चे क्या सोच रहे हैं। आगे बढ़ते हैं जी। आपको पता है, हर दहशतगर्दाना हमले के पीछे कोई ना कोई तो मुल्क होता ही है। तो इस वक़्त जो है ना, वो समझे कि पाकिस्तान के इर्द-गिर्द दोस्तनमा जितने भी दुश्मन हैं, जितने भी हम समझ, और उनको इस्लामी मुल्क कहते हुए हमें शर्म आती है, लेकिन वो अपना पैसा लगा रहे हैं किसी न तरीके से। उन्होंने पहले बोला था कि हम ग्वादर की जो पोर्ट बन रहा है ग्वादर में, और एयरपोर्ट बन रहा है, हम उसको किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। और वो जब सहाफ़ी ने उनसे कभी सवाल किया था, तो उसने उसको बोला गया था कि ग्वादर जब चलेगी, तो वो तो जनाब बहुत आगे निकल जाएगी। तो उसने बोला जब बनेगी तो हम तब देखेंगे। तो इस वजह से हम इसको यही कहते हैं कि हमारे ये दोस्तनुमा दुश्मन हैं, वो सब इकट्ठे हो गए हैं। कोई माल दे रहा है, कोई बंदूकें दे रहा है, तो कोई पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमला कराने के लिए, वो आपको पता है, वो पूरी तको-दो से लगे हुए हैं। वो अपनी पॉलिसियाँ चला रहे हैं। कभी हम कुलभूषण को यादव को पकड़ते हैं, तो कभी हम और ऐसे जो ज़हरीले दुश्मन हैं उनको हम पकड़ के। लेकिन अफ़सोस की बात ये है कि क्योंकि हमारा इंसाफ का निज़ाम बहुत कमज़ोर है, वो सिर्फ़ कल की आप देख लें जो DGISPR साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसमें उसमें भी सिर्फ़ यही कहा गया कि हम इनको लबे लबाब यही था कि हम दहशतगर्दों को नहीं छोड़ेंगे। साथ ही में उन्होंने जनाब
عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے اس کو بھی نہ چاہتے ہوئے یا چاہتے ہوئے رگیت دیا اور بتایا کہ یہ لوگ قومی ایجنڈے سے آؤٹ ہیں، تو ہم ان کو اسپیس دینے والے نہیں ہیں۔ بہرحال یہ میرا تجزیہ ہے، الفاظ آپ کو اس کو کچھ اور بھی دے لیں تو بات وہیں پہ آ کے رکے گی کہ جب تک عمران خان کے ساتھ کوئی نہیں ایگریمنٹ ہوتا، کوئی بات نہیں ہوتی، آپ لوگوں نے اس کو جیل میں ڈال کے بھول گئے ہیں، تو سمجھے کہ پاکستان کے 99% لوگ جو ہیں وہ اس کے ساتھ ہیں، تو آپ لوگوں کی دال گلنے والی نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ یہ حملے تو آپ کو پتا ہے پاکستان میں بہت دیر سے ہو رہے ہیں، اس کو تو ہم اسی طرح دیں گے کیونکہ یہ ہماری سمجھ لیں کہ خدا نہ خواستہ ہماری زندگی کا بھی یہ حصہ بن چکے ہیں، اور آپ نمبر ون ہونے کے باوجود بھی ان کو روکنے میں ابھی قاصر ہو، تو جب بھی کوئی سوال اٹھاتا ہے تو آپ اس کا منہ بند کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک بہت بڑا سوال مارک جو باجوہ صاحب کے اوپر ضرور رہے گا کہ باجوہ صاحب نے عمران خان صاحب کو جیل سے وزارت عظمیٰ سے اٹھا کر جیل میں پھینکنے کے بعد تک اس نے کیا حاصل کیا، وہ ملک کو کس نہج کے اوپر چھوڑ کے گیا، اب کس کا مقدر پھانسی ہے اور کس کو ہم وزارت عظمیٰ کے اوپر دوبارہ بٹھائیں گے، یہ تو ہم سوچ نہیں رہے، ہم تو صرف یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے پیچھے سب ملے جلے افریت ہیں۔ پی ایل اے جیسے گروپ اور پاکستان میں ٹی ٹی پی یا دوسرے، ہم بچوں نے، ہم جو بڑے ہیں انہوں نے کبھی یہ سنے بھی نہیں تھے، ہم یہ سارے ملک کی سرحدوں کے باہر ہوتے تھے، اب یہ ہمارے ملک میں دندناتے پھر رہے ہیں، اور یہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ آپ نے 8 فروری کو اس ملک کے چنیدہ لوگوں کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالا، اور ڈاکہ ڈالنے کے بعد آپ نے ایک جعلی حکومت لا کے بٹھا دی جس کو پاکستان سے کیا پوری دنیا کے لوگ کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس کا رزلٹ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو اصل میں آپ میں سخت الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، آپ نے جس گورنمنٹ کو لا کے بٹھایا ہوا ہے اس کی پاکستان کی عوام میں کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے، بے شک آپ اس کے جتنے مرضی اشتہار شائع کریں یا آپ اپنا ایجنڈا نافذ کریں، یہ آپ کی انا کی شکست یا سمجھے کہ جیت نہیں ہے، یہ پاکستان کی جیت اور ہار ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اس طرف کو چھوڑ دیں جس طرف کے جو پانی کے مخالف چیزیں جا رہی ہیں، آپ اس طرف کو آئیں جہاں پہ پانی کے ساتھ ساتھ آپ کو چلنا چاہیے، یعنی کہ عوام کی رائے کے ساتھ چلنا چاہیے۔ آپ ہمارے محافظین ہیں، آپ کے لیے لوگ جانے دے رہے ہیں، آپ کے لیے لوگ مرنا چاہتے ہیں، آپ کو لوگ خوابوں میں دیکھتے ہیں، آپ کے سمجھے کہ یونیفارم کی لوگ محبت سے عزت سے کرتے ہیں، تو لیکن آپ لوگوں نے یہ اپنی پالیسی کو آپ کو تھوڑا سا بدلیں، اور عمران خان کی پارٹی ہو یا عمران خان کے لوگ ہوں وہ بھی یقین کریں کہ پاکستان کے مخالف نہیں ہیں، لیکن ہماری اس بات سے کہنے سے آپ کے اوپر کیا جائے گا، کیونکہ آپ لوگ تو جو بھی بولتا ہے اس کے اوپر منہ کے اوپر پیکا ٹھوسنے کی کوشش کرتے ہو۔ تو بات صرف اتنی ہے کہ یہ بی ایل اے کی جو بھی بات ہو یا بی ایل اے نے جو بھی حملہ کیا ہے یہ کوئی سمجھے کہ ہمارے لیے چنبے کی بات نہیں ہے، الخدا نہ خواستہ ابھی سمجھے کہ اگر آپ آپریشن کریں گے آپ ان کو جہنم واصل کریں گے، ان دہشت گردوں کو، خنزیروں کو، ان جہنم کے کتوں کا انجام یہی ہونا چاہیے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ بہت سی معصوم جانیں بھی جو سمجھیں کہ اللہ کے راہ میں چلی گئی ہیں، تو ان معصوم جانوں کا جواب کون دے گا؟ بی ایل اے کے کتے ہوں یا ٹی ٹی پی کے جو ظالم ہیں ان کا انجام تو یقیناً ان کو تو ناک ڈاؤن کیا جا سکتا ہے، لیکن جو شہادتیں دینے والے لوگ ہیں ان کے بھی بچے ہیں، وہ بھی پاکستان کے شہری ہیں۔ آپ کو اس کبھی فعل کو روکنا ہوگا کیونکہ یہ جو لوگ ہیں یہ پاکستان کے شہری ہیں، اور آپ دہشت گردوں کے خلاف بے شک جتنے مرضی آپریشن کریں لیکن پاکستان کے لوگوں کو بچائیے۔ بہت سی معلومات ہیں، بہت سی انفارمیشن ہے، لیکن اس وقت پراپوگنڈا 2 آئی ہے، تو میں اپنے بلاگ کو ادھر ہی اینڈ کرتا ہوں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا جاس کو اجازت دیجیے۔